कुत्ता रब को जानता है, गीदड़ अल्लाह को जानता है, मक्खी, कीड़े मकोड़े, ये पक्षी परिंदे, ये जानवर, सबको अपने मालिक और खालिक की शनास है। अगर मालिक की पहचान नहीं है तो अशरफुल मखलूक इंसान को नहीं है। डूब के मर जा। अल्लाह ने बेटा अता किया मुझे, अल्लाह ने मुझे बेटी अता की है। जब बेटा पैदा हो गया, जब बेटी पैदा हो गई, अब ये औरत खुशी में है, अब इस मर्द को खुशी आ गई। औलाद नहीं थी, अल्लाह ने औलाद दे दी। अब क्या है? कहती है मैंने मन्नत मानी थी, मैंने मन्नत मानी थी, मैंने नजर मानी थी, मेरा बेटा या मेरी बेटी पैदा होगी तो मैं फलां बाबा जी के दरबार पे जाके देगे पकाऊंगी, बकरे छतरे फलां करूंगी। फिर यहाँ से क्या करते हैं? ट्रालियां भर भर के, बसें भर भर के। अब वो बाबा जी का जो सामने बैठा ही नहीं है, सिर्फ मिट्टी का ढेर है, वहां जाके और उसका शुक्रिया अदा करने के लिए जा रही है, जबकि औलाद किसने दी है? अल्लाह देख रहा है, अल्लाह की आंखों के सामने ये अल्लाह का बंदा और ये अल्लाह की बंदी खालिक और मालिक के दर को छोड़ के अल्लाह का शुक्रिया अदा करने की बजाय अल्लाह की मखलूक अल्लाह के बंदे के पास जा, जबकि वो बंदा बैठा ही नहीं है, सिर्फ मिट्टी का ढेर है। अब उसका शुक्रिया अदा करने के लिए जा रही है। तू मुसलमान है, तेरी क्या नमाज, तेरा क्या विर्द, तेरा क्या जिक्र, कुछ नहीं होने वाला है। ये नमाजों के पहाड़, ये रोजों के अंबार, ये सदके और खैरात के पहाड़ जो तुमने इकट्ठे कर रखे हैं, अगर तौहीद नहीं है तो फिर रिजल्ट क्या निकलेगा? हल अताक हदीसुल गाशिया वुजूह यौमइदिन खाशिया आमिलतुन नासिबा, अमल कर कर के थक जाने वाले, तस्ला नारन हामिया, इनको और इनके अमाल की गठड़ियों को उठा के जहन्नम में फेंक दिया जाएगा। कोई वजन नहीं है। अगर अल्लाह की पहचान नहीं है इंसान को तो वो इंसान नहीं है, वो इंसान नहीं है, वो जानवर से भी बदतर है। जिसको अल्लाह की पहचान नहीं है, उलाइका बल हुम अज़ल, कुरान मजीद कहता है, सूरत आराफ कहती है उलाइका कल अनाम, ये लोग ऐसे हैं जैसे जानवर हों। फिर अल्लाह ने कहा नहीं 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 नहीं, और जानवरों को भी रब की तमीज़ है। क्यों? अल्लाह कुरान में फरमाता है इस कायनात में कोई ऐसी मखलूक नहीं है जो अपने रब की तस्बीह को ना जानती हो, जो अपने रब की तस्बीह को ना जानती हो। हर जर्रा हर चीज अपने खालिक के सामने सजदा करती है। अगर गैरुल्लाह को कोई चीज सजदा करती है तो वो कौन है? सिर्फ इंसान है, इंसान के अलावा और कोई नहीं है। ला इलाहा इल्लल्लाह कहने वाले अकीदा ये है, कहते हैं अल्लाह तेरे अलावा कोई इलाह नहीं है। जब जबान से इकरार कर लिया है कि अल्लाह के अलावा कोई इलाह नहीं है, तो फिर दरबार पे लेने क्या गया है? कब्र पे क्या लेने गया है? कब्र पे क्या लेने गया है? फिर वो कहते हैं जी असल बात ये है कि काम तो अल्लाह ही करता है, काम तो अल्लाह ही करता है, लेकिन ये जो अल्लाह के दोस्त हैं, अल्लाह के वली हैं, हम इनके पास जाते हैं, हमको इनकी इबादत थोड़ी करते हैं। जैसे मुशरिकीन मक्का ने हजूर को जवाब दिया था। सूरह ज़ुमर है, पारा नंबर 23 है। जब अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से उनसे पूछा भाई इन बुतों की इबादत क्यों करते हो, उन्होंने जवाब में क्या कहा था? मा नअबुदुहुम इल्ला लियुकर्रिबूना इलल्लाहि ज़ुल्फा, अल्लाह के रसूल हम इनकी इबादत नहीं करते। अच्छा, जब इबादत नहीं करते हो तो फिर क्या लेने जाते हो? फरमाया युकर्रिबूना इलल्लाहि ज़ुल्फा, हम इनके पास इसलिए जाते हैं, ये अल्लाह के नेक लोग हैं, ये अल्लाह की नेक हस्तियां थी, हम जाके इनके पास हमें अल्लाह का कुर्ब हासिल होता है, हमें ये अल्लाह के करीब कर देते हैं। और कुरान कहता है अब जो मुसलमान कुरान की ही ना माने हो, मुसलमान कुरान पे ईमान रखने वाला हो लेकिन कुरान की माने ना, फिर उस मुसलमान का क्या फायदा? अब ये कहते हैं ये औलिया अल्लाह हमें अल्लाह के करीब कर देते हैं। अब मैं औलिया अल्लाह की पोजीशन बताता हूँ जो कुरान कहता है। फरमाया जब सारी इंसानियत खत्म हो जाएगी, अल्लाह के सामने सारे के सारे जमा हो जाएंगे, वयौम नहशुरुहुम जमीआ, अल्लाह ताला सबको जमा करेगा। सुम्मा नक़ूलु लिल्लज़ीना अशरकू मकानकुम, फिर अल्लाह मुशरिकीन से कहेगा हाँ भाई तुम अपनी जगह पे ठहरे रहो, तुम व शुरकाउकुम, और वो
جن کو تم نے اللہ کا شریک بنایا تھا تم دونوں یہیں رکو. فَزَيَّلْنَا بَيْنَهُمْ. پھر اللہ تبارک و تعالیٰ پیروں کو اور مریدوں کو، دوسری زبان میں آپ کو سمجھاؤں، پیروں کو اور مریدوں کو پھر اللہ الگ کر دے گا. اللہ کو چھوڑ کے غیر اللہ کو پوجنے والوں کو، مشرکوں کو اور جن کو انہوں نے شریک بنایا اللہ کا، اللہ ان دونوں کو الگ الگ کر دے گا. وَقَالَ شُرَكَاؤُهُمْ. پھر اللہ تعالیٰ ان شرکاء سے کہے گا، ان شریکوں سے کہے گا، ہاں بھائی ما کنتم ایانا تعبدون. اب یہ شریک اکٹھے ہیں، مشرک بھی کھڑے ہیں. اب مشرک کہہ رہے ہیں اے اللہ ہم ان کی عبادت کرتے تھے، ہم اپنی ضروریات ان کے سامنے رکھتے تھے، انہی کی نظر نیاز کرتے تھے، انہی کے نام پہ بکرے چھترے ہم ذبح کرتے تھے، انہی کی قبروں پہ آ کے ہم پتہ نہیں کیا کچھ نہیں کیا ہم نے. اب وہ کیا کہہ رہے ہیں؟ وہ کہہ رہے ہیں ما کنتم ایانا تعبدون. جھوٹ بولتے ہو، تم ہماری عبادت نہیں کرتے تھے. اگر تمہیں یقین نہیں آتا تو سن لو. فَكَفَى بِاللَّهِ شَهِيدًا بَيْنَنَا وَبَيْنَكُمْ. اللہ ہمارے اور تمہارے درمیان گواہ ہے اج ان كُنَّا عَنْ عِبَادَتِكُمْ لَغَافِلِينَ کہ ہمیں تمہاری عبادت کا کوئی پتہ ہی نہیں. تم ہماری قبر پہ آئے یا نہیں آئے ہمیں کوئی خبر نہیں ہے، ہمیں علم ہی نہیں ہے کہ ہمارے مر جانے کے بعد تم نے ہماری قبر کے ساتھ کیا سلوک کیا. تم میں سے کون بندہ ہماری قبر پہ آ کے کیا کرتا رہا ہے. ان كُنَّا عَنْ عِبَادَتِكُمْ لَغَافِلِينَ. ہمیں کوئی خبر نہیں ہے، ہمیں کوئی علم نہیں ہے. هُنَالِكَ تَبْلُو كُلُّ نَفْسٍ مَّا أَسْلَفَتْ. ہر انسان کو اس وقت پتہ چل جائے گا اے میں کیا کرتا رہا، اور انہی کے نام پہ میں بکرے چھترے دیتا رہا اور انہیں خبر ہی نہیں ہے، اور انہیں تو پتہ ہی نہیں ہے، یہ تو مکر گئے ہیں. اب کیا ہوگا؟ اب اللہ سے دعا کر رہا ہے ربنا آتہم ضعفین من العذاب. اے اللہ جس نے ہمیں اس کام پہ لگایا ہے اب تو ہمیں تو عذاب دے گا، لیکن ہمیں جس نے اس کام پہ لگایا ہے اے اللہ تو اس کو ڈبل عذاب عطا فرما. اب کچھ نہیں ہونے والا ہے. عذاب سنگل ہو یا ڈبل ہو، عذاب سنگل ہو یا ڈبل ہو میرے بھائیوں، ہم سے برداشت ہونے والا نہیں ہے. تو آئے میرے بھائیوں، میں نہیں جانتا آپ کس فرقے سے تعلق رکھتے ہو، میں نہیں جانتا آپ کون سی جماعت کے ہو، آپ جو مرضی ہو، اگر آپ کے اندر توحید نہیں ہے، اگر آپ کو اللہ کی پہچان نہیں ہے تو یہ نمازیں نہیں ہیں، یہ روزے نہیں ہیں. اگر آپ مواحد ہیں اور آپ کے ابا جی فوت ہو گئے ہیں اور وہ بھی مواحد تھے، توحید پرست تھے، واللہ جب بھی آپ نماز پڑھیں گے، جب بھی آپ روزہ رکھیں گے، جب بھی آپ قرآن مجید کی تلاوت کریں گے، جب بھی آپ صدقہ خیرات کریں گے، حضور نے کہا ہے تمہارے باپ کو بھی برابر ثواب ملے گا. تو اس لیے موحد بننا چاہیے. حضرت ابراہیم علیہ السلام کی جو سیرت ہے، مکمل رکوع بیان کرنا تھا لیکن ٹائم کے اختصار کی وجہ سے میں یہی بات ختم کرتا ہوں. حضرت ابراہیم علیہ السلام کی جو سیرت ہے اس کا ایک پہلو یہ ہے جو سب سے بڑا ہے، سب سے اہم ہے اور سب سے پہلے ہے، جو وہ یہی ہے توحید ہے تو یہ دنیاوی آگ بھی گلزار بن جائے گی. دنیاوی آگ بھی کیا بن جائے گی؟ گلزار. یہ دنیا کی مشکلات ساری ختم ہو جائیں گی، یہ دنیا کی پریشانیاں سب اللہ تعالیٰ ختم کر دے گا. بس شرط یہ ہے بندہ مواحد ہو. بندہ مواحد ہے، اگر پھر زانی ہے، چور ہے، بدماش ہے، نماز نہیں پڑھتا ہے، روزے نہیں رکھتا ہے، ٹھیک ہے، اپنے گناہوں کی سزا ملے گی، اسے اپنے گناہوں کی سزا اس کو ملے گی، لیکن توحید کی برکت سے ایک دن اس کو جہنم سے نکال کے جنت میں ضرور داخل کیا جائے گا. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے اللہ رب العزت عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین. آمین.